एक ऐसा मुल्क जिसे दुनिया का सबसे बड़ा जेल कहा जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नॉर्थ कोरिया की, जिसमें ऐसे कानून बनाए गए हैं जो किसी दूसरे मुल्कों में नहीं होंगे, क्योंकि ये वाहिद ऐसा मुल्क है जिस पर एक ही खानदान शुरू से हुकूमत कर रहा है। ट्यूब शेफू में आप सबको वेलकम है। आइए शुरू करते हैं। नॉर्थ कोरिया, जिसको 1948 में किम इल संग ने आज़ाद किया था, जिसके 1994 में मरने के बाद उसके बेटे किम जोंग इल ने हुकूमत संभाली, और उसके भी 2011 में मरने के बाद अब किम जोंग अन हुकूमत कर रहा है। किम जोंग अन को दुनिया का जालिम हुक्मरान माना जाता है। जो कोई इसके खिलाफ आवाज़ उठाता है तो उसको हुकूमत ख़त्म कर देती है। यहाँ तक कि इसके खिलाफ आवाज़ उठाने वाले इसके सगे चाचा और सौतेले भाई को भी नहीं छोड़ा गया। दोस्तों, यहाँ ऐसे कानून बनाए गए हैं कि जिसकी खिलाफ वर्जी करने पर मुख्तलिफ सजाएं मिल सकती है, जिसमें फायर करके मारना, कुत्तों के जरिए मारना, भूख की वजह से मारना, जिंदा जलाना, टुकड़े टुकड़े करना या फांसी और उम्र कैद जैसी सजाएं शामिल है। इसीलिए नॉर्थ कोरिया अपनी सख्त हुकूमत और वहशियाना सजाओं की वजह से बदनाम है, और इस तरह सजाएं इसलिए दी जाती है ताकि लोगों में हुकूमत का खौफ बना रहे। दोस्तों, यहाँ 3 नस्लों तक सजा दी जा सकती है, यानी कि अगर एक शख्स जुर्म करता है तो उसके भाई बहन, माँ बाप और दादा दादी तक सबको सजा मिल सकती है। यहाँ के बच्चों को शुरू से स्कूल में यही सिखाया जाता है कि आप दुनिया के सबसे अच्छे मुल्क में रह रहे हैं, और इस मुल्क के लीडर ही सबसे ग्रेट लीडर है, और हुकूमत और किम फैमिली की तारीफ करने वाले गाने और कहानियाँ भी सिखाई जाती है। स्टडी कंप्लीट करने के बाद वो अपने कैरियर या किसी ख्वाहिश को जाहिर नहीं कर सकता, क्योंकि ये फैसला उसके लिए वहाँ की हुकूमत करेगी। यहाँ की हुकूमत ने हर एक शख्स पर मिलिट्री फोर्स को ज्वाइन करना लाजमी करार दिया है, जिसमें मर्दों को 10 साल और औरतों को 7 साल तक मिलिट्री ज्वाइन करना होगा। ये रूल्स हुकूमत के कंट्रोल को बरकरार रखने, बैरूनी असरात को कम करने और हुकूमत से वफादारी को यकीनी बनाने के लिए बनाए गए हैं। इस मुल्क में कोई भी अपनी मर्जी की जिंदगी नहीं गुजार सकता, क्योंकि हुकूमत ही जिंदगी के तकरीबन हर पहलू का हुक्म देती है। यहाँ हेयर कट्स के भी 28 स्टाइल्स है, और वो भी हुकूमत से मंजूर शुदा, यानी अगर कोई बाल बनाना चाहता है तो उसको इन्हीं स्टाइल्स में से पसंद करना होगा, और उसमें भी 10 हेयर स्टाइल्स मेल और 18 हेयर स्टाइल्स फीमेल के लिए है। और किम जोंग अन की तरह हेयर स्टाइल किसी के लिए भी अलाउ नहीं है। यहाँ जीन्स पहनने पर भी पाबंदी है, क्योंकि शहरियों को इनकलाबी लिबास पहनने की तरगीब दी जाती है। आम शहरियों को किम जोंग अन की तरह जैकेट्स पहनना भी अलाउ नहीं है। दोस्तों, यहाँ किसी भी मजहब को फॉलो करने पर सख्त पाबंदी है, खासकर ईसाईयत पर। अगर कोई शख्स किसी भी रिलीजन की एक्टिविटी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसको उम्र कैद या फांसी की सजा भी हो सकती है। लेकिन गैर मुल्की लोगों को सिर्फ दिखाने के लिए एक सरकारी चर्च बनाया है। इस मुल्क में शादियों के लिए भी अक्सर इजाज़त लेनी पड़ती है, और एक शहर से दूसरे शहर मुंतकिल होने तक भी इजाज़त लेनी पड़ती है, क्योंकि इजाज़त लेने के बगैर आप दूसरे शहर मुंतकिल नहीं हो सकते, और ख़ासकर पियोंगयांग तो बिल्कुल भी नहीं, जो कि वहाँ का कैपिटल है, क्योंकि वहाँ सिर्फ खास लोग ही शिफ्ट हो सकते हैं। दोस्तों, यहाँ कोई भी अपना कारोबार शुरू नहीं कर सकता, क्योंकि तमाम तर कारोबार और दुकानें हुकूमत की मलकियत में है। यहाँ तक कि आम शहरी सिर्फ साइकिल या गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि गाड़ियाँ वगैरह सिर्फ फौजी और सरकारी लोगों के लिए मखसूस है, और बैरून मुल्क सफ़र करना तो आम लोगों के लिए तकरीबन नामुमकिन ही है। यहाँ के लोगों के लिए ये हुक्म भी है कि हर घर में किम इल संग और किम जोंग इल की तस्वीर लगाई जाएगी। अगर किसी के घर में तस्वीर गंदी मिल जाती है तो इस पर उनको सख्त सजा दी जाती है, और अगर कोई हादसा होता है तो उसमें भी सबसे पहले तस्वीर को बचाना होता है। एक बार एक घर में आग लगी थी, तो तब उस घर की औरत ने तस्वीर के बजाय अपने बच्चों को बचा लिया था, जिस पर उसको सख्त सजा दी गई थी। दोस्तों, इस मुल्क में हर 5 साल बाद वोटिंग की जाती है, और वोट डालना लाजमी होता है।
اگر کوئی کم کے خلاف ووٹ دیتا ہے تو وجہ پوچھی جاتی ہے اور وجہ پوچھنے کے بعد اس کو سزا دے کے مار دیا جاتا ہے۔ نارتھ کوریا کا اپنا کیلنڈر ہے جسے جوش کہا جاتا ہے، جو کم il سنگ کے پیدائش یعنی 1912 سے شروع ہوتا ہے، یعنی وہاں اب 113 سال پورے ہوں گے۔ اور اگر کسی کا برتھ ڈے 8 جولائی یا 17 دسمبر کو آتا ہے تو وہ اپنا برتھ ڈے بھی نہیں منا سکتے، بلکہ اس دن پورے ملک کو رونا ہوتا ہے کیونکہ اس ڈیٹس پر اس کے باپ اور دادا مرے تھے۔ اگر کوئی روتا ہوا نظر نہیں آتا تو اس کو پولیس پکڑ کر لے جاتی ہے۔ اب اگر وہاں کے ریڈیو سروس کو دیکھا جائے تو وہ ریڈیو سروس کم اور میسیجز بھیجنے والا سروس زیادہ لگتا ہے، کیونکہ وہ لوگ اس کے ذریعے خفیہ پیغامات کو بھیجتے ہیں بے ترتیب نمبرز اور کوڈ ورڈز کی شکل میں، اور یہ براڈ کاسٹ دنیا بھر میں خفیہ ایجنسیوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ دوستو، اس ملک میں پہلے تو کوئی ٹورسٹ آنا نہیں چاہتا اور اجازت بھی نہیں ملتی، اور اگر اجازت مل جائے اور آنا بھی چاہے تو اس کو حکومت کی طرف سے ایک گائیڈ دے دیا جاتا ہے جو اس کو مخصوص مقامات تک لے جاتا ہے اور اس کے ہر حرکت پر نظر رکھتا ہے اور اس کو پکچرز لینے سے بھی روکتا ہے۔ 2016 میں ایک امریکی اسٹوڈنٹ اوتو وامبیئر، جسے نارتھ کوریا کے ہوٹل سے ایک پروپیگنڈا پوسٹر چرانے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، جس پر اس کو 15 سال قید کی سزا سنائی گئی، لیکن جیل میں 17 مہینے رہنے کے بعد وہ کوما میں چلا گیا، جس کے بعد اس کو امریکہ واپس بھیج دیا گیا، لیکن وہاں پہنچنے کے کچھ ہی دنوں بعد وہ مر جاتا ہے۔ نارتھ کوریا کے لوگ باقی کنٹریز کی طرح انٹرنیٹ یوز نہیں کر سکتے، اور نہ ہی وہ لوگ فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر وغیرہ خود جانتے ہیں، کیونکہ وہاں کے لوگوں کو اس لیے دنیا سے بے خبر رکھا گیا ہے تاکہ کوئی وہاں کسی چیز کے خلاف آواز نہ اٹھا سکے۔ یہاں حکومت اور کم خاندان کے بارے میں آواز اٹھانے کو غداری سمجھا جاتا ہے، یہاں تک کہ کوئی مذاق میں بھی ایسا نہیں کہہ سکتا۔ یہاں کی گورنمنٹ کی 4 سے 5 ٹی وی چینلز ہے جس پر ان کو وہی دکھایا جاتا ہے جو وہ دکھانا چاہتے ہو، اور لوگوں کو انٹرنیٹ کی سہولت صرف گورنمنٹ کی طرف سے کچھ ویب سائٹس اور مواد تک ہی ہے، اور اس کے لیے بھی ان کا اپنا خود کا انٹرنیٹ سروس ہے۔ اگر کسی کو غیر ملکی ٹی وی شوز یا میوزک دیکھتے ہوئے یا شیئر کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے تو اس کو عمر قید یا پھانسی جیسی سخت سزا کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوستو، اس ملک سے لوگ اکثر بھاگنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ یہاں کے بارڈرز چائنا، رشیا اور ساؤتھ کوریا سے ملے ہوئے ہیں۔ چائنا کے ساتھ تعلقات اچھے ہونے کی وجہ سے اگر کوئی وہاں بھاگنے میں کامیاب بھی ہو جاتا ہے تو اس کو واپس کر دیا جاتا ہے، اور واپس کرنے کے بعد اس کو سخت ترین سزا یا لوگوں کے سامنے پھانسی دے دی جاتی ہے تاکہ آئندہ کوئی ایسی غلطی نہ کرے۔ اور اگر کوئی ساؤتھ کوریا والی سائڈ بارڈر کراس کرنے میں کامیاب ہو جائے تو یہ ایسے ہوگا جیسے وہ جیل سے آزاد ہو گیا ہو، کیونکہ ساؤتھ کوریا ایک فری کنٹری ہے جہاں وہ آزاد رہ سکتا ہے۔ اور آج کل ساؤتھ کوریا والی سائڈ بارڈر کراس کرنا ناممکن لگتا ہے، کیونکہ بارڈر پر 20,000 سے بھی زیادہ مائنز لگائے گئے ہیں۔ ساؤتھ کوریا کے ساتھ بارڈر پر ایک فیک ویلیج کی جونگ ڈونگ بنایا گیا ہے جسے پیس ویلیج کہا جاتا ہے، جس میں عمارتیں خالی پڑی ہے اور رات میں لائٹس آن رہتی ہے۔ یہ اس لیے بنایا گیا ہے کہ ساؤتھ کوریا کے لوگوں کو لگے کہ یہاں کے لوگ خوشی سے زندگی گزار رہے ہیں۔ نارتھ کوریا کے لوگوں کو اس بات کی کوئی خبر نہیں ہے کہ باقی دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور کیسے لوگ زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں کا سب کچھ جو باقی دنیا کو دکھایا جاتا ہے وہ سب کچھ فیک ہے، یہاں تک کہ نارتھ کوریا کی گورنمنٹ انٹرنیشنل گیمز میں بھی فیک فینس کو بھجواتی ہے جن کو وہاں زبردستی خوش رہنے کا کہا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں دوستو کہ ویڈیو آپ سب کو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔